आदाब हाज़रीन, सैफ भाई की इजाज़त से एक मतलब एक शेर देखें। अपने पिया की याद में, अपने पिया की याद में आओ कूचा ब कूचा रक्स करें। अपने पिया की याद में आओ कूचा ब कूचा रक्स करें। बस्ती बस्ती जंगल जंगल सहरा सहरा रक्स करें। बहुत शुक्रिया। अपने पिया की याद में आओ कूचा ब कूचा रक्स करें। बस्ती बस्ती जंगल जंगल सहरा सहरा रक्स करें। टेक की नोक पे रखें पाँव और बहाएं अपना लहू। टेक की नोक पे रखें पाँव और बहाएं अपना लहू। उनकी तमन्ना देखें तमाशा अपनी तमन्ना रक्स करें। टेक की नोक पे रखें पाँव और बहाएं अपना लहू। उनकी तमन्ना देखें तमाशा अपनी तमन्ना रक्स करें। और एक गज़ल देखिए कि ना हुआ और कोई इश्क में पागल मेरे बाद, ना हुआ और कोई इश्क में पागल मेरे बाद, वरना सुनसान ना होती रहे मक्तल मेरे बाद, वरना सुनसान ना होती रहे मक्तल मेरे बाद। फिर कभी काली घटा शहर पे छाई ही नहीं, फिर कभी काली घटा शहर पे छाई ही नहीं, फिर कभी झूम के बरसा नहीं बादल मेरे बाद। फिर कभी काली घटा शहर पे छाई ही नहीं, फिर कभी झूम के बरसा नहीं बादल मेरे बाद। मुझ पे ही खत्म हुई रौनक वहशत आखिर, मुझ पे ही खत्म हुई रौनक वहशत आखिर, देख वीरान हुआ जाता है जंगल मेरे बाद। बहुत शुक्रिया साहब भाई। मुझ पे ही खत्म हुई रौनक वहशत आखिर, देख वीरान हुआ जाता है जंगल मेरे बाद। और शेर है कि मर गया गर मेरा किरदार तो कातिब सुन ले, मर गया गर मेरा किरदार तो कातिब सुन ले, हो ना पाएगी कहानी भी मुकम्मल मेरे बाद। बहुत शुक्रिया। मर गया गर मेरा किरदार तो कातिब सुन ले, हो ना पाएगी कहानी भी मुकम्मल मेरे बाद। क्या कोई रक्स करे है तेरे दर पर आकर, क्या कोई रक्स करे है तेरे दर पर आकर, क्या खनकती है तेरे पाँव की पायल मेरे बाद। बहुत शुक्रिया। क्या खनकती है तेरे पाँव की पायल मेरे बाद। और एक गज़ल से कुछ शेर और देखें कि है यकीन मुझको बदल जाएगा मुस्तकबिल कभी, है यकीन मुझको बदल जाएगा मुस्तकबिल कभी, तू मेरे उजड़े चमन में फूल बनकर खिल कभी, तू मेरे उजड़े चमन में फूल बनकर खिल कभी। तुमसे पहले हम भी ऐसे फिर रहे थे दर बदर, तुमसे पहले हम भी ऐसे फिर रहे थे दर बदर, बस इसी उम्मीद पर ही आएगी मंजिल कभी, बस इसी उम्मीद पर ही आएगी मंजिल कभी। और शेर देखें साहब भाई कि खुद ब खुद हो जाऊंगा शामिल सफ़े मकतूल में, खुद ब खुद हो जाऊंगा शामिल सफ़े मकतूल में, बरसरे मक्तल खुले गर गेसुए कातिल कभी। खुद ब खुद हो जाऊंगा शामिल सफ़े मकतूल में, बरसरे मक्तल खुले गर गेसुए कातिल कभी। आज जिसकी बज़्म में रोशन है गैरों के चराग, आज जिसकी बज़्म में रोशन है गैरों के चराग, हम हुआ करते थे वहाँ की रौनक महफिल कभी, हम हुआ करते थे वहाँ की रौनक महफिल कभी। और बज़्म अंजुम तो खलाओं में कहीं खो जाएगी, बज़्म अंजुम तो खलाओं में कहीं खो जाएगी, गर मेरी छत पर उतर आए महे कामिल कभी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और मक्ता इसका कि खुश्क लब ही ले के लौटे जब भी लौटे हम ज़ुहैब, खुश्क लब ही ले के लौटे जब भी लौटे हम ज़ुहैब, वस्ल की शब की न ज़ाहिर आरज़ूए दिल कभी।
خوش بہت شکریہ خشک لب ہی لے کے لوٹے جب بھی لوٹے ہم زہیب وصل کی شب کی نہ ظاہر آرزوئے دل کبھی. آرزو نام تو نہیں تھا. آخری میں ایک غزل سے کچھ اشعار اور دیکھ لیں گے. یہیں ہوگی بسر اپنی یہیں ہوگا گزر اپنا یہیں ہوگی بسر اپنی یہیں ہوگا گزر اپنا بتا اے کیس صحرا میں بناؤں گھر کدھر اپنا بتا اے کیس صحرا میں بناؤں گھر کدھر اپنا ابھی مجھ سے نہ پوچھے جان جاں کار وفا کیا ہے ابھی مجھ سے نہ پوچھے جان جاں کار وفا کیا ہے دم رخصت میں رکھ دوں گا تیرے قدموں پہ سر اپنا دم رخصت میں رکھ دوں گا تیرے قدموں پہ سر اپنا گناہ ایسا برائے قتل پھر آیا ہوں مقتل میں گناہ ایسا برائے قتل پھر آیا ہوں مقتل میں نصیب ایسا وہی قاتل بانداز دیگر اپنا گناہ ایسا برائے قتل پھر آیا ہوں مقتل میں نصیب ایسا وہی قاتل بانداز دیگر اپنا چڑھا ہے شوق جس کو تیر کھانے کا نگاہوں سے چڑھا ہے شوق جس کو تیر کھانے کا نگاہوں سے دیار حسن میں اب آزمائے وہ جگر اپنا بہت شکریہ دیار حسن میں اب آزمائے وہ جگر اپنا. شعر دیکھیں کہ یہ سارے عہد و پیما دوست اب ٹوٹے کہ تب ٹوٹے یہ سارے عہد و پیما دوست اب ٹوٹے کہ تب ٹوٹے ادھر اس کا بھی دل لکتا گیا ہے اور ادھر اپنا بہت شکریہ. یہ سارے عہد و پیما دوست اب ٹوٹے کہ تب ٹوٹے ادھر اس کا بھی دل لکتا گیا ہے اور ادھر اپنا اور غرض کیا ہم کو اب گلشن سے پھولوں سے بہاروں سے غرض کیا ہم کو اب گلشن سے پھولوں سے بہاروں سے تلاش منزل مقصود میں گم ہے سفر اپنا تلاش منزل مقصود میں گم ہے سفر اپنا. اور مقطع ہے کہ میرے سائے کو کہتا ہے فریبی یہ جہاں لیکن میرے سائے کو کہتا ہے فریبی یہ جہاں لیکن زہیب اپنی نظر میں معتبر ہے ہم سفر اپنا زہیب اپنی نظر میں معتبر ہے ہم سفر اپنا. بہت شکریہ بہت ایسے پڑھ دے رہا ہوں. جاں ہو چکی فرار تجھے دیر ہو گئی جاں ہو چکی فرار تجھے دیر ہو گئی آنے میں میرے یار تجھے دیر ہو گئی میت بھی اٹھ گئی میری ماتم بھی ہو چکا میت بھی اٹھ گئی میری ماتم بھی ہو چکا اے میرے غم گسار تجھے دیر ہو گئی. بہت شکریہ. اور اہل چمن کو راس اب آنے لگی خزاں اہل چمن کو راس اب آنے لگی خزاں ہاں باد نو بہار تجھے دیر ہو گئی. بہت شکریہ بہت شکریہ. شعر ہے کہ غیروں سے لے لی میں نے محبت ادھار پر غیروں سے لے لی میں نے محبت ادھار پر اے میرے قرض دار تجھے دیر ہو گئی. بہت شکریہ. اور مقطع ہے کہ افسوس عمر بھر در توبہ کھلا رہا افسوس عمر بھر در توبہ کھلا رہا لیکن زہیب یار تجھے دیر ہو گئی. بہت شکریہ.